बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। 3 बातें पहली बात तो ये कि जब भी कोई वीडियो आती है तो उसके नीचे कमेंट्स में जो सबसे ज़्यादा कमेंट्स होते हैं वो ये होते हैं कि सर ये तो आपने मेरी ही कहानी सुना दी, ये मेरे ही दिल की बात थी, ये मेरी ही ज़िंदगी थी जो आपने बयान कर दी। इसका मतलब ये हुआ कि हम दुख की बात करें या सुख की बात करें तो ये कोई यूनिवर्सल चीज़ें हैं, वो कहीं ना कहीं हो रही होती हैं, बस हम तक पहुंचती लेट हैं। जब हम तक पहुंचती हैं तो हम उन्हें आपसे शेयर करते हैं। ये शेयर करने का मकसद कभी चस्का लेना नहीं होता, कभी उसका मज़ा लेके आपको बयान करना नहीं होता। किसी का दुख, किसी का दर्द भला कैसे मज़ा दे सकता है, पर कुछ ज़ालिम ऐसे भी हैं कि जो उस पर नीचे ऐसे ज़ालमाना तबसरे करते हैं कि उन्हें ज़रा नहीं ख्याल आता कि कैसे वो चीर के रख देते हैं। उनकी अपनी नीयतें, उनके अपने अमाल, उनकी अपनी ज़िंदगी कैसी होगी, मैं उसके बारे में बात भी नहीं करना चाहता, लेकिन ऐ समझदार लोगों क्यों ऐसा करते हो? यानी ये तर्ज़ अमल आपको यकीन मानो अपने ख़ानदानों में, अपने दोस्तों में, जहाँ पे आप काम करते हो, नफ़रत की हद तक बुरा बना देगा। चूँकि ये एक तर्ज़ अमल है, ये एक तर्ज़ ज़िंदगी है कि जब आपने दूसरे की हर बात पे कोई ना कोई बुरा तबसरा करना, कहीं आप गाली निकाल देते हो, कहीं आप कोई ऐसा जुमला कह देते हो कि जो आप अपने घर वालों के सामने बैठ के करो तो लिटरली आप खुद कहो कि ज़मीन फटे और आप उसके अंदर चले जाओ। ऐसा घटिया, ऐसा बिदो द बेल्ट जुमला आप सोच कैसे लेते हो, और वो भी इतनी ख़वातीन की मौजूदगी में जो इनको देख रही होती हैं, जो सुन रही होती हैं, फिर आप तो वो तुफ कर रही होती हैं। ख़ातिन हज़रात, दूसरी गुजारिश ये है कि कुछ 17,000 मैसेजेस ऐसे हैं जो अब तक मैं देख भी नहीं पाया। मैं उनके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। मैंने सोचा है कि हर वीडियो पे कम से कम 10 मैसेजेस पे मैं ज़रूर कमेंट्स या उनका शुक्रिया अदा करूँगा या उनके साथ कुछ ना कुछ जो है इंटरेक्शन वो हो जाएगी। एक तीसरी गुजारिश ये है कि जो लिखते हैं आई एम द फर्स्ट वन, बिस्मिल्लाह ऑलवेज़ वेलकम, पर प्यारो तुम फर्स्ट वन हो तो मुझे अगर किसी बात में इंटरेस्ट हो सकता है तो वो ये है कि टोटल सुनने के बाद आपकी सोच पे या ज़ात पे उसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, आपको उस पर खुशबू कैसी आई, उसका फ्लेवर कैसा लगा, क्या थोड़ा सोचने पे आमादा हुए। क्योंकि हमारा पूरा फोकस जिस बात पे है, आपको कहानी सुनाने पे नहीं है, आपको कोई किस्से में लेके जाने में नहीं है, बल्कि ये है कि आप किस्सा ना बन जाओ, आप कहानी ना बन जाओ। सो आइंदा आने वाले दिनों में जब आप करो कि आई एम द फर्स्ट वन तो अपने तफसीली कमेंट, अच्छा तफसीली कमेंट में 3 लाइनों से ज़्यादा ना किया करें, वो फिर मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, चौथी और आखिरी बात ये कि आप मंगल को अगर आप में से कुछ लोग अपनी कहानी सुनाना चाहते हो तो सुबह 9 से 10 मुझे सुना सकते हैं। उसमें मसाइल नहीं होंगे, उसमें शेयरिंग या मुशावरत नहीं होगी, और उसमें आप अपनी कहानी सुनाओगे, वो अच्छी या बुरी जो भी आपको लगता है कि ये लोगों के लिए सबक आमोज़ हो सकती है। और आखिरी बात कि बहुत से लोग बार बार पूछते हैं आपसे रब्ता करना है किस नंबर पे करें। एक तो डिस्क्रिप्शन में नंबर लिखा होता है, 2 नंबर लिखे होते हैं, दूसरा अब मेरा ख्याल वहाँ पट्टी भी चल रही है, उस पर भी नंबर लिखा होता है, फिर भी आपको अलग से चाहिए। तो यूँ समझें कि चूँकि पाकिस्तान में +92 है और उसके बाद 3009468746 जो हमारी टीम का ऑफिशियल नंबर है, जिस पे वो अपॉइंटमेंट के लिए आप रब्ता करते हो, वो है 033274684746। सो बी कंफर्टेबल, एक नंबर याद कीजिए, उस पर आराम से क्लिक कीजिए, बात हो जाएगी इंशाल्लाह। ले जनाब, अब आते हैं आज के मौजू की तरफ। खातिन हज़रात, आज का जो मौजू है वो बहुत ही दुखी कर देने वाला है। मैं तो बहुत दुखी हुआ, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। एक खातून ने एक मैसेज लिखा, लंबा मैसेज लिखा, और ये मैसेज एक नहीं है, ये सिर्फ एक मैसेज नहीं है, इससे पहले भी कुछ ख़वातीन ने मुझसे रब्ता किया टेलीफोन पे भी, और मशवरे के लिए भी वो तशरीफ़ लाईं। जब एक चीज़ मुसलसल होने लगे तो इसका मतलब होता है कि ये सोसाइटी के लिए एक अलार्म होता है, ये सोसाइटी के लिए रुकने का, सोचने का, लाउड थिंकिंग करने का, बात करने का मौका होता है कि ये नई चीज़ क्या हमारे दरमियान आ रही है। खातिन हज़रात, उस बच्ची ने लिखा कि मेरे मियाँ मुल्क से बाहर हैं और वहाँ मुझे वो रोज़ फ़ोन करते हैं और शाम को वो कहते हैं कि तुम कपड़े उतारो और अपनी लाइव वीडियो बना के मेरे साथ और मुझे अपने जिस्म के सारे हिस्से बारी बारी दिखाओ ताकि मैं यहाँ बैठे अब
اپنی ضرورت پوری کر سکوں۔ اس فرمائش کا اچھا یا برا ہونا ایک طرف، اس فرمائش کے میاں کو حق ہے یا نہیں ہے یہ الگ رہا۔ میں نے اس بچی سے کہا کہ کیا کوئی ایسا کام کرنے کے بعد جس میں آپ کی آنکھیں جھک جائیں، جس میں آپ کا دل آمادہ نہ ہو، جس میں آپ کا دل ڈرا ہوا ہو، آپ اپنی سیلف رسپیکٹ کرنے پہ آمادہ نہ ہو، اور جس چیز کو میرے رب نے پوشیدہ اور خفیہ رکھا ہو، جس کی لذت اور خوشی کو ہی ایک تنہائی کے کمرے میں رکھا ہو۔ آپ سوچیں کہ جب آپ لائیو جاتے ہیں، ابھی کتنے لوگوں کے مسئلے ہوتے ہیں کہ ان کی ویڈیوز ان کے موبائل کہیں گئے اور وہاں سے ڈیٹا پڑا ہوا تھا اور اس کے بعد وہ وائرل ہوا اور پھر کسی کو وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ یہ جو ڈیٹا جتنا بھی، چاہے وہ تصویر ہو یا ویڈیوز ہو، آپ کو کیا لگتا ہے اس کو صرف آپ 2 لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ ایک ایک لفظ جو ہم بول رہے ہوتے ہیں یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کے ساتھ ٹیلی کر رہا ہوتا ہے، محفوظ ہو رہا ہوتا ہے۔ لوگوں کی ٹیلی فون کالیں ایجنسیاں الگ نوٹ کرتی ہیں، گوگل والے الگ نوٹ، یہ سارا ڈیٹا محفوظ ہوتا ہے۔ اس میں کوئی ایک چیز غیر محفوظ نہیں ہوتی، اور وہ چیزیں جو صرف آپ کی ذات سے متعلق تھیں، آپ کے رشتے کی پرائیویسی سے متعلق تھیں اور آپ کی تنہائی سے متعلق تھیں، آپ اس کو دیکھیں دنیا میں آپ لوگ جاتے ہیں مختلف ملکوں میں، بعض جگہ ایسے شوز بھی ہوتے ہیں کہ جہاں لوگ ٹکٹ خریدتے ہیں تو لائیو سیکس ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ دنیا کی ورسٹ چیز کوئی ہو سکتی ہے جو ہوتی ہے، اس کو لوگ لائیو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اسی طور پہ آپ دیکھیں کہ یہ جتنے میں پورنوگرافی کے لوگ کام کرنے والے پیسے لیتے ہیں اور اپنا جسم اور وہ سارے مومنٹس بیچتے ہیں، ان کے لیے وہ طرز زندگی ہے، ان کے لیے وہ نیکی بدی سے وہ دور نکل کے، چونکہ انہوں نے ایک بات کو طے کر لیا کہ ہم نے سیدھے راستے پہ نہیں چلنا، الٹے پہ چلنا ہے، تو اب اس کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ کرتے ہیں، بھدریک کرتے ہیں۔ پر آپ نے تو ابھی نہ اللہ چھوڑا، نہ رسول چھوڑا، نہ اپنا ایمان چھوڑا، نہ اپنا قبلہ چھوڑا، نہ کعبہ چھوڑا، تو پھر آپ وہ کرنے لگ جاؤ جو طواف کرتی ہے، جو کال گرل کرتی ہے، یا جو لائیو شو میں ایک ایسی عورت کرتی ہے جس کو ان چیزوں کے پیسے دیے گئے ہوں۔ آپ سوچئے کہ غلاظت سے بھرے ہوئے سارے کام ہم 2 لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے اس کے بارے میں دیکھنا بھی گوارا نہیں کر سکتے، سوچنا بھی گوارا نہیں کر سکتے، بات کرنا بھی گوارا نہیں کر سکتے۔ جائے کہ ایک بات یاد رکھیے گا، جس میاں کی آپ نے یہ بات مان لی، اس کے بعد تدریج کے 2 درجے اور ہیں، چونکہ میں ان کو جانتا ہوں کہ یہ درجے کیسے آتے ہیں۔ اگلا درجہ گروپ سیکس کا ہوتا ہے، چونکہ انسان کی جبلت میں ہے جو چیز اس کو مل جائے، حاصل ہو جائے، پھر اس کی تسلی نہیں ہوتی، پھر چونکہ اس نے جس چیز کو رول ماڈل بنایا ہوتا ہے، جہاں سے اس نے انسپائر ہوتا ہے، وہ تو گندگی ہے، وہ تو غلاظت ہے، وہاں تو وہ چیزیں ہیں کہ جو شاید جانور بھی نہیں سوچ سکتے، پر انسان نے تو بیچنے کے لیے، لوگوں کو ان کا ٹائم اور ان کا پیسہ لینے کے لیے وہ کر دکھائیں، تو آپ اس کو اپنی معصوم صورت اور پاکیزہ عورتوں کے ساتھ وہ کرنے لگ جاؤ اور ان سے وہ فرمائشیں کرنے لگ جاؤ۔ اور تیسری صورت، یہ جو کبھی آپ لفظ سنتے ہیں کیک لفظ، یہ کیا جانور زمین سے پھوٹے ہوتے ہیں؟ یہ بھی تو کسی نہ کسی ماں کی گود سے، کسی ماں کی کوکھ سے انہوں نے جنم لیا ہوتا ہے۔ یہ جتنی ایب نارمیلٹیز ہیں یہ ایک دم سے ٹاپ پہ نہیں چلی جاتی، ان کا آغاز کہیں نہ کہیں سے ہوتا ہے، اور ان کو بڑھاوا دینے والی اپنی خواتین ہوتی ہیں۔ جب آپ شٹ اپ کال نہیں دیتے، دیکھیں ایک حد ہے، اس حد سے زیادہ نہیں، اس حد کے بعد جب بھی آپ نکلو گے تو انفیکٹ آپ اپنی عزت کی حد توڑ دو گے، اپنی مان اور مریادہ کی حد توڑ دو گے۔ کیا آپ یہ بات، جب ہم کمرے میں ہوتے ہیں رات کی تنہائی میں، دن کے اجالے میں، کمرہ بند ہو، تو کیا کبھی کسی نے سوال کیا کہ اندر کیا کر رہے تھے؟ اس عمل کی پاکیزگی اور اونرشپ کا یہ عالم ہے کہ 400 لوگ آپ کی طرف سے، 400 لوگ اس کی طرف سے آپ کو رخصت کرنے آتے، تحفوں میں، محبت میں، دعاؤں میں، میک اپ کر کے، اچھے کپڑے پہنا کے، چونکہ اس کا تعلق پاکیزگی سے ہے، اس کا تعلق عبادت کے ایک عمل جیسا ہے۔ خود اللہ کے رسول نے دعائیں بتائی ہوئی ہیں۔ اچھا، یہ جو کام کرنے لگے ہو یا جس کی فرمائش آپ کر رہے ہو، یہ گھٹیا فرمائش کرنے کے لیے آپ کو اپنی بیوی ملی ہے؟ یہ گھٹیا فرمائش کرنے کے لیے آپ نے ایک دفعہ بھی نہیں سوچا کہ کل آپ کے بچے، آپ کے عزا و کارب، کسی کو خبر ہو تو مطلب نہ آپ منہ دکھانے کے قابل، نہ وہ منہ دکھانے کے قابل۔ جب میوں کے ٹیلی فونوں سے، لیپ ٹاپ سے یا سسٹم سے کوئی غلاظت ملتی ہے تو دے آر unable to face their own kids۔ مجھے یاد ہے دفتروں میں ایک زمانے میں اتنی سختی ہوتی تھی، اگر کسی کے سسٹم میں ایسی کوئی تصویر مل جاتی تھی تو اس کو دفتروں سے نکال دیا جاتا تھا کہ یہ ایک
डर्टी अप्रोच का आदमी है, ये उस गलाजत को फैलाने का मूजब होगा। ये जो गलाजत है, ये जो बदबू है, ये सिर्फ ज़हन तक नहीं रहती, ये फिर आगे जाती है 1 से 2, 2 से 3। अच्छा, जिसको आप वहाँ बैठे ये फरमाइश कर रहे हो कि वो अपने जिस्म से खेले और फिंगरिंग करे और आपको दिखाए, तो ये बदबख्त आदमी, वो बेचारी उसके बाद क्या नॉर्मल रह सकेगी? तुम उसको खुद गुनाह का रास्ता दिखा रहे हो, तुम उसको खुद ज़िना का रास्ता दिखा रहे हो। तुम्हारी गैर मौजूदगी में वो फिर कहीं मुंह मारेगी और किसी और के साथ मुंह काला करेगी, तो उस जुर्म का बायस वो नहीं होगी, फिर तुम होगे। ऑफ कोर्स उसको भी गुनाह मिलेगा, ऑफ कोर्स वो भी अपनी और इज़्ज़त से जाएगी, रुसवाई की जाके दामन में पनाह लेगी, लेकिन उसकी वजह तो वो नहीं बनी। सो इज़्ज़तदार औरतों के साथ, ख़ानदानी औरतों के साथ जब निकाह किया जाता है, जब शादी और ब्याह किया जाता है, तो उनको प्यार दिया जाता है, उनको तहफ़्फ़ुज़ और उनको रिस्पेक्ट दी जाती है। उनको बाज़ारी औरतों के अमाल और अफ़ाल, उनसे ना तो तवक्को किए जाते हैं, ना उनकी फरमाइशें करनी चाहिए। और जिस चीज़ को ऐसी फरमाइश मौसूल हो, शुरू में बहुत प्यार से, दुलार से, और फिर बिल्कुल आई एम वेरी मच क्लियर, आपको शटअप कॉल देनी चाहिए। दैट्स नॉट द वे। जिस तौर पे हलाल और हराम वाज़े है, इसी तौर पे आपको ये जानना चाहिए कि कुछ चीज़ें जो सिर्फ प्राइवेसी की हैं, जब आप ऐसा करोगे तो उसके बाद वो प्राइवेसी नहीं रहती, ना आपकी इज़्ज़त रहती है, ना इवन उसकी आंखों में भी नहीं रहती। ये हया आपके पास है, ये लिहाज आपके पास है, इसकी हिफाजत करना आपके ज़ुम्मे है, चूँकि इससे आपकी इज़्ज़त जुड़ी है, इससे आपके दिल का सुकून जुड़ा है। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।